अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और पाकिस्तानी सियासत में रोज़ एक नई हलचल, रोज़ एक नई ख़बर और रोज़ एक नए तज्ज़िये पर ज़रूर नज़र रख कर बैठे होंगे। इसी तरह का एक कॉलम लिखा सुहेल वड़ाई साहब ने, उसमें अपना तज्ज़िया भी दिया, कुछ इन्फॉर्मेशन भी दी। और गुज़िश्ता एक हफ़्ते के दौरान सुहेल वड़ाई साहब ने जो आगे पीछे कॉलम्स लिखे हैं, वो इस वक्त पाकिस्तानी सियासत हो, पाकिस्तानी मीडिया हो, टेलीविज़न हो, सोशल मीडिया हो, यूट्यूबर्स हो या बैरून मुल्क जो मुकीम पाकिस्तानी हैं, उनके लिए डिस्कशन का एक टूल बना हुआ है, ज़बान ज़द-ए-आम है, हर कोई इस पर डिस्कशन कर रहा है। इन सब कॉलम्स में सबसे इम्पॉर्टेंटली ये डिस्कस हो रहा है जो 17 अगस्त 2025 का कॉलम है, जिसका उन्वान है मुसाफिर बनाम कैदी नंबर 804। इस कॉलम को मैंने बखूबी पूरे तरीके से पढ़ा, वर्ड बाय वर्ड पढ़ा और मुझे एक सुहेल वड़ाई साहब का पुराना कॉलम याद आ गया जो उन्होंने 23 मई 2019 को लिखा था। इस कॉलम का टाइटल था जनरल ज़ियाउल हक बनाम खाने आज़म। इस कॉलम को वर्ड बाय वर्ड पढ़ते हैं और कुछ जो पुरानी यादें हैं सुहेल वड़ाई साहब ने जो इमरान खान के लिए लिखी, जो इमरान खान के बारे में, इमरान खान को मुखातिब किया गया था जनरल ज़ियाउल हक की तरफ से एक फ़र्ज़ी ख़त की सूरत में जब वो वज़ीर आज़म थे, उसमें क्या क्या बातें हुई थी, क्या क्या मैसेजेस पहुंचाए गए थे, क्या क्या इन्फॉर्मेशन थी, उसको वर्ड बाय वर्ड आपको सुनाता हूँ। तो सुहेल वड़ाई साहब लिखते हैं, अज़ दफ्तर जनरल ज़ियाउल हक फ़ातह रूसो अमरीका मकाफ़ात नगर आलम बाला, डियर खाने आज़म फ़ातह करप्शन व कातः पुरानी सियासत, नहमदु व नसल्ली अला रसूल करीम, अम्माबाद, अस्सलामु अलैकुम। मैंने आपको एहतरामन खाने आज़म कह दिया है, हालांकि मेरा जी चाहता है कि मैं आपकी बलाएं ले लूं और आपको अपना हकीकी फ़र्जंद बना लूं। माजी में मुझसे गलती हुई जो नवाज शरीफ को अपना सियासी बेटा बनाया, वो ना खल्फ निकला और जाकर मेरी मुखालिफ पीपल्स पार्टी और भुट्टो का इत्तेहादी बन गया। अब मैं इसको भुट्टो की तरह मुल्क दुश्मन समझता हूँ। मेरा बेटा एजाजुल हक, जिसे हम प्यार से मूडी कहते हैं, वो भी मेरा असली जानशीन नहीं निकला। वो नरम है, अलबत्ता आप बिल्कुल मेरी तरह सियासत से अपने मुखालिफों और मुल्क दुश्मनों का चुन चुन कर ख़ात्मा कर रहे हो। इसलिए मैं फ़ख्र से आपको अपना हकीकी वारिस बनाने का ऐलान करता हूँ। कल ही जमात इस्लामी वाले मामू तुफ़ैल मोहम्मद आए थे। वो दिन रात मेरी अच्छी पॉलिसियों को याद करके आंसू बहाते हैं। मामू कहते हैं कि मैं सलाहुद्दीन अयूबी सानी हूँ क्योंकि मैंने अमेरिका और रूस दोनों को शिकस्त दी और दुनिया भर में इस्लामी तहरीकों की मदद की। चीन, रूस, भारत और अमेरिका हर जगह मुसलमानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम किया। मामू की मेहरबानी है कि मेरी खिदमात का जिक्र करते रहते हैं। हालांकि सलाहुद्दीन अयूबी और नूरुद्दीन जंगी दोनों मुझसे नाराज़ रहते हैं और कहते हैं कि तुमने अमेरिका के कहने पर उर्दन में फ़लस्तीनियों को कुचल डाला था। मैं कई दफ़ा वजाहतें पेश कर चुका हूँ मगर वो मानते ही नहीं। दरअसल यासिर अराफात ने इनके कान भरे हैं। खैर, मकाफ़ात नगर में ये तो चलता रहता है। मामू तुफ़ैल आजकल आपकी भी बहुत तारीफ़ करते हैं। कहते हैं कि सही अल्लाह का बंदा है, ईमानदार है, इसने करप्शन को शिकस्त दे दी है और पुरानी सियासत को भी तहतेक करके रखा हुआ है। मेरे असली जानशीन, तुम्हें याद हो ना याद हो, मगर मुझे याद है कि तुम क्रिकेट से रिटायर हो गए थे, मगर मैं तुम्हें दरखास्त करके टीम में वापस लाया था। उस वक्त भी मैंने सोचा था कि तुम्हें बेनज़ीर भुट्टो के मुकाबले में सियासत में ले आऊं, मगर बुरा हो जनरल जिलानी का, जिसने नवाज शरीफ को ज़िद करके आगे बढ़ाया। गलती तो मेरी ही थी कि मैं नवाज शरीफ के अंदर मौजूद जमहूरी जरासीम और मुफाद परस्ती को पढ़ नहीं सका। पाकिस्तान मेरी इसी गलती की सज़ा भुगत रहा है, वरना आज तक ज़ियाउल हक जिंदा होता और भुट्टो मर गया होता। मगर मेरे अंदर अब फिर से उम्मीद जाग उठी है कि ज़ियाउल हक की पॉलिसियाँ दोबारा जारी होंगी। मैं आपको राज की बात बताना चाहता हूँ कि इस मुल्क में नरमी से नहीं, डंडे से काम चलता है। यहाँ डंडा पीर है बिगड़े तिगड़ों का। मैं हुक्मरानी का ये राज शुरू ही में समझ गया था और मैंने इसी पर अमल करके 11 साल सुकून से हुकूमत की। आपको भी मेरी नसीहत है कि जरदारी और नवाज शरीफ दोनों को दबा कर रखो। हो सके तो
ہو سکے تو کوڑوں کی سزا بھی جاری کر دو، پھر کوئی تحریک نہیں چلے گی۔ کوئی زیادہ گڑبڑ کرے تو ایک آدھ پھانسی دلوا دیں، ملک میں سکون ہو جائے گا۔ ویسے تو اس ملک کو کرپٹ مافیا، شرپسند سیاستدانوں اور گستاخ میڈیا سے پاک کرنے کے لیے 6,000 لوگوں کو پھانسی پر چڑھا دینا چاہیے۔ اسی طرح کچھ عرصے کے لیے میڈیا کا منہ بند کر دیا جائے۔ ہر چند چھوٹے چھوٹے اور معمولی اقدامات کر لیں، آپ تاعمر حکومت کریں گے اور آپ کی زندگی میں کوئی آپ کے سامنے بول نہیں سکے گا۔ ڈیئر خان صاحب، مکافات نگر میں آپ کے مداحوں میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے۔ میرے رفقائے کار جنرل کے ایم عارف، جنرل اقبال اور جنرل فضل حق سب آپ کے فین ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ عالم اسلام کا نیا ہیرو آپ کی شکل میں پیدا ہو چکا ہے۔ آپ نے جس طرح مودی اور بھارت کے دانت کھٹے کیے ہیں، مکافات نگر کے مکینوں کو میرا سنہری دور یاد آ گیا ہے۔ آپ جس طرح نواز شریف اور زرداری کے ساتھ شفاف انصاف کے ساتھ احتساب کر رہے ہیں، اس سے میرا بھٹو کو مکمل انصاف فراہم کرنے والا منظر یاد آ جاتا ہے۔ جس طرح میں نے عدالتوں کو مکمل آزادی دے رکھی تھی، آپ کا بھی اسی طرح عدلیہ پر غیر متزلزل اعتماد ہے۔ یہی وہ راستہ ہے جس سے میرے اور آپ کے پاکستان کی بنیاد رکھی جائے گی۔ یہ وہ پاکستان ہوگا جس میں قرارداد مقاصد کے مطابق اسلامی نظام نافذ ہوگا۔ ڈیئر وزیر اعظم صاحب، آپ جنیجو کے بعد پہلے وزیر اعظم ہیں جن سے میں مخاطب ہوں۔ جنیجو نے میرے احسانات کا شکر کرنے کی بجائے جمہوری بغاوت کر دی تھی۔ آج کل بھی جمہوری محلے میں ہی رہائش پذیر ہے، لیکن وہاں اسے پچھلی صفوں میں ہی جگہ ملتی ہے۔ جنیجو نے میری مرضی کے خلاف جنیوا معاہدہ کر لیا تھا، ورنہ آج افغانستان میں ہماری مرضی کی حکومت ہوتی۔ ہمیں آنکھیں کھول کر رکھنی چاہیے۔ امریکہ سے مخالفت نہ لو، لیکن اس کی پالیسی پر بھی نہ چلو، یہی بہتر ہوگا۔ آپ کی حکومت کے حوالے سے عالم بالا میں کچھ اچھی خبریں نہیں آ رہی۔ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کا بھائی کھلے عام پیسے لے رہا ہے۔ کچھ وفاقی وزراء کے حوالے سے بھی شکایتیں ہیں۔ اس حوالے سے جلد ہی آپ کو اپنے تحریری مشورے ارسال کروں گا۔ امید ہے آپ ان پر ہو بہو عمل کر کے مکافات نگر میں اپنے حامیوں کو خوش کر دیں گے۔ کل مجھے جنرل غلام عمر جنرل یحییٰ خان کے ساتھ ملنے آئے تھے۔ اسد عمر کو کابینہ سے نکالنے کے حوالے سے ان کے شدید تحفظات تھے۔ میں نے ان کو یقین دلایا ہے کہ بھتیجے اسد عمر کو جلد ہی اکوموڈیٹ کر لیا جائے گا۔ آخرکار ہم اپنے بھتیجے کو کیسے دربدر کر سکتے ہیں، اس پر دونوں مطمئن ہو کر چلے گئے تھے۔ آپ جلد ہی اسے کوئی نئی ذمہ داری دیں تاکہ مکافات نگر میں موجود اس کے بہت سے چچاؤں کی تشویش دور ہو۔ پیارے خان اعظم، آخر میں عرض ہے کہ جس طرح آپ کوئی دباؤ قبول نہیں کر رہے، ایسا ہی کرتے رہیں۔ دبا کر ٹیکس لگائیں، کرپٹ سیاستدانوں کو ٹھکانے لگائیں اور ہو سکے تو ان کی جماعتوں کو بھی فارغ کریں۔ آپ جس طرح انتہائی خوبصورتی سے اداروں کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں، اس سے آپ کی ذہانت اور عقل مندی ظاہر ہوتی ہے۔ میں آپ کو ابھی سے مبارک دے رہا ہوں کہ آپ اس ملک کے کامیاب ترین وزیر اعظم ثابت ہوں گے۔ شرط صرف یہ ہے کہ ڈنڈا گھماتے رہیں، جہاں ضرورت پڑے مصلحت سے بھی کام لے لینا۔ حکمرانی میں یو ٹرن اور جھوٹ سب چلتا ہے۔ میں نے خود 90 دن کے اندر الیکشن کا وعدہ کر کے کئی سال تک اسے نہیں نبھایا تھا۔ میرے معنوی فرزند، خدا تمہیں ہمیشہ پاکستان کا حکمران رکھے۔ مخلص ضیاء الحق، متخلص صلاح الدین ایوبی ثانی۔